अस्सलामुअलैकुम टू एवरीवन। सफ़ायर सेल एंड नहीं हुई है जी, सेल अभी बाकी है। इनके स्टोर आप विज़िट कर लीजिए। फ्लैट 50 वाले आर्टिकल्स आपको अभी भी मिल जाएंगे सफ़ायर के। जी हाँ, अब बिना किसी लाइन में लगे, बिना किसी धक्कों के आप आराम से शॉपिंग कर सकते हैं। हाँ, वो ठीक है कि वो वाली कलेक्शन नहीं मिलेगी, लेकिन फिर भी जितनी भी है बेहतरीन है। चलिए जी, दूर से मैं सही से एक लुक दिखा देती हूँ। ये सब कलेक्शन अब आप लोगों को फ्लैट 50 में मिल जाएंगी, और भी बहुत सी प्यारी प्यारी सी शर्ट्स मुझे आज के दिन देखने को मिली हैं। और इसके अलावा प्रीवियस कलेक्शन की भी तमाम शर्ट्स यहाँ पे आपको ये मिल जाएंगी। ये देखो, ये पूरी रॉ जो है ना, यहाँ पे फ्लैट 50 वाली शर्ट्स आपको मिल जाएंगी। काफ़ी लोग इसी वजह से सफ़ायर सेल का विज़िट नहीं कर पाए थे कि एक तो यहाँ पे लाइनिंग, इतनी ज़्यादा लाइन का प्रॉब्लम होता है कि सूट तो लेना कोई मसला नहीं है, लेकिन लाइनों में लगकर कौन आर्टिकल्स बाय करे। लेकिन अब आप आराम से शॉप कर सकते हो भाई। फटाफट जाके जितने भी इनकी शर्ट्स वगैरह जो स्टॉक बचा हुआ है, ये फिर भी आप लोगों को अभी भी फ्लैट 50 में मिल जाएगा। जैसे कि ये देखो, कितनी खूबसूरत सी शर्ट है, ये भी आपको फ्लैट 50% ऑफ में मिल जाएगी। ये भी अच्छा जी। साइजेस आज मैंने देखे कि लार्ज और एक्सेल आराम से मिल रहे थे, वरना कल तो स्मॉल और एक्स्ट्रा स्मॉल से कम साइजेस मिल ही नहीं रहे थे। जहाँ देखो स्मॉल, एक्स्ट्रा स्मॉल। लेकिन आज जब मैंने स्टोर का विजिट किया है तो जी, ये यहाँ पे आपको स्मॉल लार्ज भी मिल जाएंगे, एक्सेल साइज़ भी मिल जाएगा। जैसे कि ये वाली शर्ट मैं दिखा रही हूँ, और भी बहुत सारी शर्ट्स हैं, ये सभी एक्सेल में लगी हुई हैं। अच्छा जी, वीडियो पूरी देखनी है, कम्प्लीटली देखनी है। मैं आपको लोकेशन भी बता दूंगी कि कहाँ पर आपको ये सब कलेक्शंस मिल जाएंगी जी सफ़ायर की। ये सभी जितनी भी कलेक्शंस है ना, ये सभी फ्लैट 50 में मिल जाएंगी। आज की तारीख की ये फ्रेश वीडियो है। ये देखो कितनी खूबसूरत शर्ट है। फैब्रिक जो था इसका लिलन फैब्रिक जो होता है ना, लाइट लिलन फैब्रिक, उसमें आपको ये फ्लैट 50 वाली शर्ट्स मिल रही है। देखो, ये सारी खूबसूरत सी लाइट कलर की 3 शर्ट्स मिल गई, अलग अलग डिफरेंट कलर्स की। ये देखिए भाई, लोग आना शुरू हो गए हैं, और बहुत ही कम लोगों को ये बात पता है अभी कि फ्लैट 50 वाले आर्टिकल्स अभी भी आपको स्टोर्स पर मिल जाएंगे। लेकिन ये कि अ, जिनको पता है वो तो आ रहे हैं, और उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो इत्तेफाकन कुछ और लेने आ रहे हैं, लेकिन जब नज़र पड़ रही है स्टोर पे तो फटाफट इसकी तरफ ही रुख कर रहे हैं। तो जी हाँ, बिल्कुल अभी आपको साइजेस मिल जाएंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा क्राउड नहीं है सफ़ायर के स्टोर पे अभी। सुकून वाला माहौल है, आराम से आप शॉप कर सकते हैं, एक एक आर्टिकल को देख के ले सकते हैं, ऐसे उठा के भरने वाले अभी बिल्कुल भी मामला नहीं है। क्यों, और ये वाली शर्ट देखिए कितनी खूबसूरत, ये भी आपको फ्लैट 50 में मिल जाएगी। इतना प्यारा कलर है, नेकलाइन भी इतनी खूबसूरत, और स्लीव्स पे एम्ब्रॉयडरी भी बहुत प्यारी आपको ये मिल रही है। प्राइसेस इसकी देख लेते हैं कि भाई क्या है। ये तकरीबन 7590 की रेंज की है, तो ये फ्लैट 50 में इतनी प्यारी सी एम्ब्रॉयडर्ड शर्ट आपको ये मिल रही है। साइज़ बहुत अच्छा है जी, तकरीबन लार्ज साइज़ में आपको ये मिल जाएगी। विंटर स्टफ़ है, ठीक है इसका। इसके अलावा ये मस्टर्ड शर्ट देखो कितनी खूबसूरत है। ये तो मुझे सेल में किसी सूरत मुझे नज़र ही नहीं आई। लेकिन ये कि मेरी नज़र तो नहीं पड़ी, लेकिन ये कि जिनके थ्रू मैंने मंगवा रही थी, मैं अपना काम कर रही थी, वहाँ से ये मुझे कुछ मिली हैं। लेकिन अभी मैं फ़र्स्ट टाइम इसको अपने सामने से देख रही हूँ इस शर्ट को। नो डाउट ये वाकई में बहुत अच्छी है। ये भी अब आपको फ्लैट 50 में मिल जाएगी, ठीक है। तकरीबन 6500 की रेंज की है, तो अब आप लोग हिसाब किताब कर लेना कि भाई कितने की मिल जाएगी फ्लैट 50 में। इसके अलावा ये वाली जितनी भी शर्ट्स वगैरह, ये भी आप लोगों को दो दो तीन तीन पीसेस तो मिल ही जाएंगे जी स्टोर पे। ये वाली जो मेरी वीडियो है जी, कल की वीडियो है, ठीक है, ये फ्रेश वीडियो नहीं है। तो इसमें अभी आप लोगों को ना ये सभी कलेक्शन स्टोर पे इनकी मिल जाएंगी, तो जल्दी से विजिट करना है। ये नहीं मिलेगा तो कोई मसला नहीं है, कोई दूसरी कलेक्शन आप लोगों को मिल जाएगी। क्योंकि सफ़ायर सेल जब एंड हो जाती है तो आप यकीन नहीं करेंगे, सुबह से मेरे पास 50 से 60 मैसेजेस सिर्फ इस वजह से आए हैं कि आप लोग तो शॉपिंग हॉल करते हैं, और ये वाली जितनी भी हम लोगों ने आर्टिकल्स बाय कर तो लिए हैं, लेकिन ये कि मैंने गलती से लार्ज उठा लिया, मैं तो मीडियम वेयर करती हूँ, आप प्लीज़ इसको निकाल दीजिए ज़रा। आप तो सेल करती हैं, आप तो ये करती हैं। चलें, एक समझ में आता है, दो समझ में आता है। बाकायदा इस तरह के मैसेजेस की जो लाइन लगती है ना सुबह से, अभी तक बैकग्राउंड में मेरे मैसेजेस आ ही रहे इसी हवाले से ना कि प्लीज़ आप इसको सेल करवा दीजिए, सेल करवा दीजिए। हालांकि मेरा काम, मैं इस फील्ड में नहीं हूँ, मैंने अपने आप को यहीं पर यूट्यूब की हद तक ही महदूद रखा है। रीसेलर वाला काम मैं करती नहीं हूँ। बस कहने का मतलब ये है कि रीसेलर्स अपना काम कर रही हैं, लेकिन ये कि मैं भी नहीं करती यार ये काम तो। लेकिन इसके अलावा ये है कि लोगों की शिकायतों के हवाले से मैं आपको बता रही हूँ कि सेल में हबड़ दबड़ में, जल्दबाजी में कुछ का कुछ उठा लेते हैं, और जब घर जाके होश आता है तो फिर कहते हैं कि यार ये क्या किया हमने, ना साइज़ आ रहा है ना फिटिंग सही से आ रही है। अब समझ में नहीं आ रहा, स्टोर में तो बहुत प्यारा लग रहा था, घर आके इतना डेम हो गया। ये सब मामला होते हैं जी सेल में। अब क्या करें, आवाम भी मजबूर है, वो भी क्या करे। फ्लैट 50 जब लगती है तो
پریشان ہو جاتے ہیں وہ لوگ بھی کہ کیا کرنا ہے، کیا اٹھانا ہے، کیا نہیں اٹھانا ہے، لیکن اتنی بھی پاگل عوام نہیں ہونی چاہیے کہ پگلا جائے یار بالکل ہی فلیٹ 50 دیکھ کر اپنے حواس کھو بیٹھے۔ کل بھی میں اسٹور پہ موجود تھی، وہاں پر بھی یہی جو ہر سال ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے، لڑائیاں جھگڑے، لائنوں میں عورتوں کا چیخنا چلانا۔ یقین کیجئے جب میں اپنے ورکرز کے ساتھ بلنگ کروا رہی تھی، بلنگ کاؤنٹر پہ تھی میں، تو اس کے علاوہ ایک بیچاری ایک لڑکی کاؤنٹر میں میرے ساتھ ہی تھی، وہ بھی پیچھے ہی کھڑی تھی، اس نے بس اتنا کہہ دیا کہ آنٹی دھکا مت دیجیے، تو وہ محترمہ انہوں نے اتنی چڑھائی کی اس لڑکی پہ کہ تم مجھ سے کیا کہہ رہی ہو، کیا نہیں دھکا دو، بول کے دکھاؤ، آگے بولو تم بول کیا رہی ہو، کہہ رہی نہیں آنٹی مجھے کچھ نہیں بولنا۔ تو انہوں نے بولا تم میرے سامنے کچھ بول بھی نہیں سکتی ہیں، آئی بات سمجھ میں، تمہارا منہ بھی نہیں کھل سکتا، یعنی کہ اگر وہ لڑکی ایک لفظ بھی بولتی تو اس کا میرے خیال سے گلا دب جانا تھا ان آنٹی کے ہاتھوں، پکا مجھے یقین تھا۔ تو پھر میں نے اس کا ہاتھ تھپتھپایا کہ بالکل آپ خاموشی سے کام لیجیے، اگنور کیجیے۔ یہ والے معاملات میں نے کل بھی دیکھے یار، اس طرح کے حالات کیوں ہو رہے ہیں، میری تو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا، اتنے شاپنگ بیگ بھر بھر کے لے جایا جاتا ہے اور سوچ دماغ زبان وہی آپ کی ایسی، بہت شرم آتی ہے مجھے یہ سب چیزیں دیکھ کے سفائر پہ۔ بلکہ اب تو کافی لوگ یہ بھی غصہ کر رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ کس طرح کے لوگ اب آنے لگے ہیں یہاں پہ۔ اب کیا کریں کہ سیل سے فائدہ اٹھانا بھی ہے، لیکن اتنا بھی نہیں پاگل ہونا چاہیے کہ بھائی اگر سیل لگی ہے تو پاگلوں کی طرح آپ لوگ بھاگے جا رہے ہیں اپنے حواس کھو کے۔ کتنے میں نے کل نیو بورن بیبیز کو دیکھا ہے جو ان کی گودوں میں تھے اور اتنی بری طرح وہ لوگ رو رہے تھے بچے، کہ ظاہر ہے جب بڑےوں کو سانس نہیں آ رہی یار، بڑے پریشان ہو رہے ہیں تو بچے کیا روئیں گے نہیں کیا؟ دم بھی گھٹ سکتا ہے بچوں کا یار، لاتے وقت کچھ تو سوچا کریں۔ مجھے غصہ آ رہا تھا، میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں ان خواتین کو سناؤں کہ سیل سے بڑھ کر ہے آپ کے بچے یار، آپ اتنے چھوٹے چھوٹے یار، تقریباً یار 4-5 مہینے کے بچے اور چھوٹے چھوٹے نیو بورن بھی تھے جو گدوں میں تھے اپنے، وہ تک سیل میں آئی ہوئی تھی خواتین، دھڑا دھڑ شاپنگ ہو رہی ہے۔ نہیں آیا کرو یار، نہیں آیا کرو، چھوٹے بچے لے کے کبھی نہیں آیا کرو۔ اتنے سارے بچے تو رو پیٹ لگ رہے تھے سیکیورٹی گارڈ کے پاس کہ ہماری مما کھو گئی ہیں، وہ نہیں مل رہی ہیں۔ چلیں جی، یہ والی چیزیں ہیں، انشاءاللہ کبھی نہ کبھی تو عقل آئے گی خواتین کو کہ ٹھیک ہے خود کو سیل میں آنا ہے آپ کرو، لیکن پلیز اپنی امیوں کو اور چھوٹی عمر کے ان بچوں کو، انفینٹس کو تو بالکل بھی مت لایا کریں سیل میں یار، اکیلے بیٹھ کے آ جائے کرو رکشے میں۔ اتنی آپ کو بہادری ہے سفائر سیل میں انٹر ہونے کی تو پھر بچے مت لایا کریں، کسی کے گھر چھوڑ دیا کرو 1-2 گھنٹے کے لیے، کسی بھی رشتے دار کے گھر میں۔ خدا نہ خواستہ یہاں پہ آپ کا بچہ گر جائے، دھکوں میں گر جائے، دم وم گھٹ جائے، اس بچے کو سانس لینے میں پرابلم ہو اور بے ہوشی کی طاری ہو جائے، اور جرمز کا خطرہ الگ ہوتا ہے، اتنی زیادہ خواتین ہوتی ہیں، گھٹن الگ ہو رہی ہوتی ہے، اتنے زیادہ جرمز بھی اسپریڈ ہو رہے ہوتے ہیں، تو چھوٹے بچوں کو لانے سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ چلیں یہ والی بات تھی، مجھے لازمی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ کل سے میں بہت غصے میں بیٹھی ہوئی تھی کہ میں لازمی آپ لوگوں سے مخاطب ہوں گی کہ بھائی یہ کیا حرکت ہے۔ میں تو دل چاہ رہا ہے میں سفائر کی سیل کی بالکل بھی ویڈیو بنانا ختم کر دوں، میں پروموٹ ہی کرنا بند کر دوں یار اس سیل کو۔ باقی یہ کہ آپ لوگ یہ دیکھ لو، بہت سی فرمائشیں میرے پاس آ رہی تھیں کہ بھائی سفائر سیل کے حوالے سے کچھ بچا کچا ہے تو ہمیں دکھا دو، ہمیں لینا چاہتے ہیں، تو بھائی یہ دیکھ لیں، ان میں سے زیادہ تر آپ لوگوں کو مل جائیں گے، کچھ نہیں ملیں گے، کچھ مل جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو آپ لوگوں کو کرنا ہی ہے کہ لکی ون مال ہے اسٹور، وہاں بھی وزٹ کر سکتے ہیں، اسکوائر ون مال پر بھی آپ کو لیفٹ اوور کلیکشنز مل جائیں گی، یہی سب کلیکشنز ہیں آپ کو وہاں بھی اسٹورز پر مل جائیں گی، پریشانی کی بات نہیں ہے، ابھی بھی آپ لوگ وزٹ کر سکتے ہیں۔ خیر آج تو میں نے ویڈیو ڈراپ کی ہے، بہت سے لوگوں کو نہیں پتا ہوگا، لیکن ویڈیو چاہتے ہی سب کو پتہ چل جائے گا، سب لوگ پہنچنا شروع ہو جاتے ہیں، تو آپ میں سے جس کو بھی اگر کچھ بھی سفائر کا کچھ خریدنا ہے تو آپ لوگ جا کے بائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ زیلری کی میں نے انسٹچ کلیکشن کی ویڈیو فائنلی جی اپلوڈ کر دی ہے، بہت دنوں سے میں کر نہیں پا رہی تھی لیکن اب میں نے کر دی ہے، ٹھیک ہے، وہ دیکھ لینا، بہت پیاری کلیکشن آئی ہے انسٹچ کی۔ اس کے علاوہ میری تو آواز، مجھے لگ رہا ہے آواز بند ہو گئی ہے، سفائر سیل کی جب ویڈیو آتی ہے نا تو لگتا ہے ہر چیز کام کرنا بند کر رہی ہے، دماغ بھی کام کرنا بند کر دیتا ہے اور اوپر سے گلا بھی۔ تو بھائی یہ ہے کہ فائنلی الحمدللہ اللہ کا بہت کرم کہ جس نے بھی آرڈر کہے تھے سب کے ڈن ہو چکے ہیں، آرڈر خیریت سے ہو گئے، اور بس یہی بہت ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پہ یہ بھی شرٹس آپ کو بھی آج ہی میں نے یہ پرچیزنگ کی ہے اس شرٹ کی، اور اس کے علاوہ یہ دیکھو یہ ساری مل جائیں گی، یہ سب لگی ہوئی ہیں سفائر کی بہت ہی اچھی سی خوبصورت سی شرٹس ہے، جس کو بھی بائی کرنا ہے کر لیجیے، میرے تھرو کسی کو بھی شاپنگ ڈن کروانی ہے تو ابھی کروا سکتے ہیں، میں خوشی شاپنگ لے لوں گی ابھی فی الحال تو، کیونکہ ابھی سفائر پہ سکون ہے۔ بس کرنا یہ ہے کہ وہاں پہ آپ کو رینڈم شاپنگ بک کروانی ہوگی، وہاں پہ اسٹور پہ جا کے میں آپ کو جو بھی شرٹس ہوں گی وہ میں آپ کو شو کروا دوں گی، ٹھیک ہے، کوئی مسئلے کی بات نہیں ہے۔
चलिए जी, आप लोग वीडियो एंजॉय कीजिए और इसमें से ये शर्ट्स वगैरह देख लीजिए। ये वाली भी शर्ट आपको अभी मिल जाएगी, अच्छी रीस्टॉक हुआ है। इसके अलावा कल स्टोर पे आपको मिल जाएगी। ये तमाम ये शर्ट्स वगैरह मैं आज ही देख कर आई हूँ, ये थी स्टोर पे यार, क्योंकि अब ज़ाहिर है रश इतना नहीं है, किसी को भी मालूमात नहीं है, तो ये चीज़ें अभी फ़िलहाल टिकी हुई हैं अपनी जगह पे। और कल की सेल के हवाले से अभी तो कोई हिम्मत नहीं करेगा कि सेल के दूसरे दिन ही फ़ौरन स्टोर पे पहुंच जाए। तो इसी वजह से भी ये आर्टिकल्स आपको आराम से भी मिल जाएंगे। इसी के साथ जी मैं आप लोगों से यहीं पे इजाज़त तलब करती हूँ। वीडियो फुल वॉच करके जाना, इसमें और भी प्यारी प्यारी सी शर्ट्स हैं जो स्टॉक में आ चुकी हैं। जैसे कि ये वाली है, ये भी अभी मैंने आज 3 से 4 ये शर्ट्स बाई की हैं। ये आपको 1500 की रेंज की शर्ट्स मिल जाएंगी। चलिए जी, इसी के साथ आप मुझे इजाज़त दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखो, दुआ में याद रखो, मुझे भी दुआ में याद रख लिया कीजिए। जब तक लिफ्फ़ी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़।